हमें कोई न्यू नॉर्मल ना समझे कि हमारी या तो कैपेसिटी नहीं है, और अगर कैपेसिटी है तो शायद हमारा हौसला नहीं है। अमेरिका यही चाह रहा है कि हम आपको ज्यादा हर्ट कर सकते हैं, ईरान से वो बार्गेनिंग चाह रहा है। तमाम जत्थों का सर्वाइवल ही इसमें है कि इनके एरियाज में इंस्टेबिलिटी रहे। लेकिन किसी को ये गलत फहमी भी नहीं रहनी चाहिए कि अगर हमारी कौम को जरूरत पड़ी तो पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान एयरफोर्स खासतौर पर, क्योंकि यही दो फोर्सेज इन्वॉल्व होती है, तो हम कहीं शाये होंगे। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान पिछले कुछ दिनों के दौरान जो कुछ हुआ, उसके बाद यकीनन अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने वो तकलीफ दे एक एलिमेंट जो है उससे किसी तरह अपने आप को गुजार कर एक ऐसा कदम उठाया जो कि शायद पाकिस्तान के लिए मुश्किल ज़रूर था, लेकिन पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों और पाकिस्तान में दहशतगर्दी का जो एक बढ़ावा था, जिसमें ख़ासतौर पर अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही थी, वो तमाम वजूहात थी जिसकी वजह से पाकिस्तान को ये कदम उठाना पड़ा। इन तमाम चीज़ों के ऊपर ज़रा बात करना चाहेंगे कि आखिर किस हद तक पाकिस्तान ने जो कदम उठाया है, क्या अफगानिस्तान में टेररिज्म का खात्मा और अफगानिस्तान की तरफ से दरअंदाजी की जो एक कैफियत है वो क्या कम हो सकेगी या फिर नहीं। इसके ऊपर इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर दिफाई तज्जियाकार एयर कमोडोर खालिद चिश्ती साहब। चिश्ती साहब सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, ये फरमाएगा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो पूरा एक क्राइसिस पैदा हुआ, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान को इतना इंतहाई कदम उठाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? क्या पाकिस्तान के पास और चॉइसेस नहीं थी? जी, बहुत शुक्रिया मिस सना, आपने इनवाइट किया। देखिए, बहुत सारी चॉइसेस तो हम एग्जॉस्ट कर चुके हैं। इतने सालों से जब जनाजे उठा रहे थे, हम एडमॉनिश करते थे, हम उनके पॉलिटिकल सारी ऑप्शंस यूज करते थे, डिप्लोमेटिक टाइज को यूज करते थे, ऑब्वियसली दोस्त ममालिक को बीच में से कन्वे करते थे, और फिर हमने जो लास्ट ईयर की थी स्ट्राइक्स, वो भी बहुत ही मजबूरी की हालत में की थी। वो फर्स्ट चॉइस नहीं थी, और मैं अक्सर कहता हूँ कि उसमें हम ना कोई खुशी महसूस करते हैं, ना कोई प्राइड लेते हैं, हमारी मजबूरी है। क्योंकि हमारे पास जो यहाँ पे सोल्जर्स के यहाँ रोजाना की बुनियाद पर आप देखते हैं, सिविलियंस हैं, आर्म फोर्सेस के हैं, पुलिस है, सबके जनाजे जो उठाने पड़ते हैं, और खास तौर पर जो सिविलियन इनोसेंट मासूम खवातीन और बच्चे यहाँ पे जो कत्ल किए जाते हैं और वो शहीद किए जाते हैं, हमारे लिए भी बहुत वजनी हो गया था। और अक्टूबर में जो हमने किया था लास्ट, वो भी यही मैसेज देने के लिए किया था कि हमें कोई न्यू नॉर्मल ना समझे कि हमारी या तो कैपेसिटी नहीं है, और अगर कैपेसिटी है तो शायद हमारा हौसला नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं था। लेकिन उसके बाद आपने देखा हमारे दोस्त ममालिक बीच में पड़े, कतर और तुर्की वो बीच में पड़े, तो हमने रिफ्रेन किया। और मैं अक्सर कहता हूं कि जिस भी ओपोनेंट साइड जो लड़ाई लड़ रहे होते हैं, जिसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, उसकी पावर टू हर्ट ज्यादा होती है, और जिसकी पावर टू हर्ट ज्यादा होती है, उसकी पावर टू बार्गेन ज्यादा होती है। अमेरिका ईरान की यही मिसाल है। अमेरिका यही चाह रहा है कि हम आपको ज्यादा हर्ट कर सकते हैं, ईरान से वो बार्गेनिंग चाह रहा है। तालिबान के केस में उनकी कैपेसिटी का हमारे से अल्हम्दुलिल्लाह कोई मुकाबला नहीं है, हौसले का मुकाबला नहीं है। इसी वजह से हमने इतनी प्रोहिबिटिव स्ट्राइक लिमिटेड की थी। बताना हम ये चाह रहे थे कि ये न्यू नॉर्मल नहीं है, पहली बात। फिर उसके बावजूद कि हमारी पावर टू हर्ट ज्यादा थी, हमने अपनी पावर टू बार्गेन लूज की। इसका मतलब यही हुआ, और वो बाद में साबित हुई। और मैंने उस वक्त भी कहा कि हमने जो रिस्ट्रेन किया है, शायद वो अफगानिस्तान की हुकूमत और जो दहशतगर्द हैं वो ये समझेंगे कि हम शायद कॉम्प्रोमाइज ज्यादा चाहते हैं, या हम बहुत बड़ा दिल रखते हैं, या हमारे लिए न्यू नॉर्मल ना, ये एब्सोल्युटली हम एक रूटीन बन जाए, वो नहीं बनने दी। उसके बावजूद आपने देखा कि वो पावर टू हर्ट को उन्होंने मिसअंडरस्टैंड फिर किया, और तुर्की में और कतर में कोई रिजल्ट नहीं निकला। तो अभी फिर मजबूरन हमें करना पड़ा था, क्योंकि हम बाय चॉइस नहीं चाहेंगे कि वेस्टर्न बॉर्डर हम खुद खोलें और ऑफेंसिव स्ट्राइक्स लॉन्च करें। अभी मैं आपको लास्ट वर्ड कहना चाहूंगा, बहुत वेल मेजर्ड थी, वेल कैलकुलेटेड थी, वेल रिसर्च थी, और इंटेलिजेंस बेस्ड थी, और बहुत रीवेरिफाइड थी। और उसके बावजूद हमने जितने हमारे पास टारगेट पेश होते हैं या पुटअप होते हैं फॉर कंसिडरेशन, वो अगर 100 टारगेट हुआ तो हमने शायद 5 और 7 टारगेट नॉकआउट किए हैं। तो ये मैसेज हमारी कैपेसिटी भी है और रिजॉल्व भी है, और आइंदा भी अगर खुदा ना खासा जरूरत पड़ी तो हम करेंगे ऐसा। अच्छा, चिश्ती साहब सर, ये तो बिल्कुल सही है कि हमारी तरफ से ये जवाब बड़ा ड्यू था, लेकिन सर ये जो भी बात आ रही है कि अफगानिस्तान ने ये भी कहा है कि जी आप हमें 10 अरब रुपए दे दें तो हम शायद इन टेररिस्टों को पीछे कर लेंगे। मतलब पाकिस्तान उनको क्यों एक तो पैसे दे, और दूसरा ये कि खुद उनकी अपनी गवर्नमेंट उन टेररिस्ट ग्रुपों को पनागाहें भी दे रही है और उसके बाद उनको कंट्रोल करने से भी कासिर नजर आती है। ये डुअल पॉलिसी क्यों है आखिर अफगानिस्तान की, उस इंटरिम गवर्नमेंट की? इसकी मिशन आप बस हिस्ट्री पे सिर्फ 150-200 साल पुरानी में चले, तब भी ऐसा ही था। जब अंग्रेज यहाँ हुकूमत करते थे तो यहाँ वो बार्गेन करके रहते थे, इसीलिए इसको फ्रंटियर एरिया कहा जाता था। और ये एफसी का बनना बुनियादी तौर पर फ्रंटियर कंस्टेबलरी अंग्रेजों ने बनाई इसीलिए थी कि लोकल लोग मैनेज किया करें, बार्गेनिंग किया करें। यहाँ पे तो इन तमाम जत्थों का सर्वाइवल ही इसमें है कि इनके एरियाज में इंस्टेबिलिटी रहे। उनके लिए जो इंस्टेबिलिटी है, उनको स्टेबिलिटी लगती है। और जब वो इंस्टेबिलिटी क्रिएट करते हैं तो उनको एक ऑफर होती है इस तरह की पैसों की। वो तो बार्गेन करते हैं कि बेटर चिप या बेटर पैकेज किसकी तरफ से मिलता है।
ہمیں انہوں نے 10 ارب کا ہندوستان کو کہیں گے کہ آپ کی یہ خدمت میں ہم کام کر دیں آپ کے لیے تو پھر آپ ہمیں 20 ارب دیں. تو وہ تو انسٹیبلٹی کو کیش کرواتے ہیں. اگر یہاں اس ملک میں اور بارڈر میں افغانستان میں اور اس کے نیبرہڈ میں امن ہو جائے اور سکون ہو جائے تو آپ ایگری کریں گی کہ ان بارگیننگ کوئی نہیں ملے گی, ان کو کوئی فوکس نہیں کرے گا, ان کو کوئی انگیج نہیں کرے گا. تو وہ ریلیونٹ رہنے کے لیے ظاہر ہے جیسے میں نے کہا کہ اپنی ویپن جو ان کے پاس ہیں, جو بائی فورس وہ اپنی بات منوانا چاہتے ہیں, اس کو ایز اے ٹول آف اسٹریٹجی یا انسٹرومنٹ آف اکنامک گین یوز کرتے ہیں انفارچونیٹلی. اچھا چشتی صاحب سے یہ بھی لاسٹ فیو کویشچن ہیں, صرف یہ فرمائے گا کہ آپ کے خیال میں پاکستان کے اوپر جس طرح انہوں نے ٹیررسٹ اٹیکس کیے, ایک ساتھ ہی مختلف جگہوں کے اوپر ہمارے اس میں فوجی جوان بھی کئی شہید ہوئے, سویلینز کو بھی نشانہ بنایا, آپ کے خیال میں پاکستان کتنا اکوپڈ ہے؟ کیونکہ ایک یہ بھی الزام ہے, بلکہ الزام کیا حقیقت ہی ہے کہ امریکہ میں بھی یہ رپورٹس آتی رہیں سگار وغیرہ کی کہ وہ امریکی اسلحہ استعمال کر رہے ہیں وہاں پر اور بڑی آسانی سے دستیاب ہے. تو پاکستان آپ اگر اسٹریٹجیکلی دیکھیں تو کتنا اکوپڈ نظر آتا ہے ہمیں ڈیفنس کے پوائنٹ آف ویو سے, کہ ہمارے پاس کیا اکوپمنٹ ایسا ہے جو ہم ان کو بھرپور طریقے سے ٹیکل کر لیں آگے مستقبل قریب میں بھی؟ دیکھیے میں آپ کو یہ کنفرم کر سکتا ہوں کہ یہ جو سٹرائکس کی گئی ہیں یہ بہت ہی ایکوریٹ انٹیلیجنس بیس تھی, نمبر 1. نمبر 2 ہیومن انٹیلیجنس سے ویریفائڈ تھی. نمبر 3 الیکٹرانک اور ڈیجیٹل جتنے سینسرز ہمارے پاس موجود ہیں اسٹارٹنگ فرام سیٹلائٹ ٹو ڈرونز, سب سے زیادہ ہم نے ڈیلیبریشن کرنے کے بعد ٹارگٹ کیا تھا. یہ نی جرک ریسپانس نہیں تھا, یہ جمپنگ دا گن نہیں تھا کہ ہمیں لگا کہ بس ادھر سے اٹیک آ رہا ہے یا کر دیا اٹیک. اور اس ڈیلیبریشن کے بعد بھی ٹارگٹس کو آئیڈینٹیفائی اور آئسولیٹ کرنے میں بہت ٹائم لگا. تو ہمارے پاس کیپیسٹی الحمدللہ بہت ہے, اس میں تو کسی کو شک رہنا ہی نہیں چاہیے. ہمارے پاس سینکڑوں کی تعداد میں ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں, ان کے ٹریننگ کیمپس ہیں, انہوں نے جو کیموفلاج کر کے جو شفٹ کرتے رہتے ہیں, موومنٹس ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن جیسے میں نے کہا کہ ہم ایسٹورڈ بارڈر اسپیسیفک آرمڈ فورسز ہیں, ہمارے لیے انڈیا اسپیسیفک سارے ہمارے وار پلانز ہوتے ہیں اور فورس اسٹرکچر بھی ہمارا اسی طرح تیار ہوتا ہے. ہم نے 2 فرنٹ بٹ ڈیزائن نہیں کیا. لیکن کسی کو یہ غلط فہمی بھی نہیں رہنی چاہیے کہ اگر ہماری قوم کو ضرورت پڑی تو پاکستان آرمی اور پاکستان ایئر فورس خاص طور پہ, کیونکہ یہی 2 فورسز انوالو ہوتی ہیں, تو ہم کہیں شائع ہوں گے یا ریسٹرین کریں گے. ریسٹرین تو بہت کر کے دیکھ لیا, لیکن اب نو مور والی سچویشن آ گئی ہے, کیونکہ ہم نے ایک میسج دینا ہے کہ شاید ہماری ول کو, ہماری کیپیبلٹی کو ہمارے دشمن انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں. کیپیبلٹی تو میں یہاں میڈیا پر انفارچونیٹلی ساری تفصیل نہیں بتانا چاہوں گا, لیکن ریسٹ ایشورڈ کہ ہماری کیپیبلٹی اتنی زیادہ ہے کہ ایوری تھنگ از ویزیبل جس کو کہتے ہیں. اچھا لاسٹ کویشچن سر, یہ فرمائے گا کہ آپ کے خیال میں جو بھارت کا انفلوئنس ہے, جس طرح بی ایل اے کو وہ فیسیلیٹیٹ کرتے رہے ہیں, اوبویسلی افغانستان میں ٹی ٹی پی کو بھی کر رہے ہیں, آپ کے خیال میں ہم بھارت کے حوالے سے کیا سٹانس اختیار کر سکتے ہیں؟ کیونکہ بھارت کا اثر و رسوخ افغانستان میں بھی بڑی حد تک بڑھ رہا ہے, جو ان کے مراسم ہیں, اس پہ پاکستان کا اسٹریٹجیکلی کیا قدم ہونا چاہیے ریجن کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ دیکھیے ہم نے بھی بائی لیٹرل ٹاک کر کے دیکھ لی, ہم نے تھرو قطر اور ترکی کر کے دیکھ لی. پھر میرا خیال یہ ہے کہ اب دنیا خود بھی دہشت گردی کے بارے میں بہت کنسرن ہے, کیونکہ جن جن ملکوں میں دہشت گردی ہوتی ہے وہ بہتر انڈرسٹینڈ کر پاتے ہیں. ہمیں چین کو انگیج کرنا چاہیے ڈیفینیٹلی. چین کا ہمیں ایڈوانٹیج یہ ہے کہ نہ صرف وہ بہت بڑا ایک نیبر ہے, وہ بہت بڑا اکنامک ایک ڈیولپمنٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے, جو ان کے لیے بہت بڑا انسینٹیو ہو سکتا ہے. ہمیں روس کو کرنا چاہیے. روس ایک واحد ملک ہے جس کے ڈپلومیٹک فارمل ٹائز ہیں افغان طالبان حکومت کے ساتھ, اور امریکہ کے ساتھ ہمارا جو انٹرپرسنل ریلیشن شپ ہے اس وقت ہماری لیڈرشپ کا, ملٹری اور سویلین بوتھ, ہمیں اس کو بھی اپنے ایڈوانٹیج اور ویلیو ایڈ کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہیے اور ایک ریئلائز کرانا چاہیے. لیکن آخر میں یہ ضرور کہوں گا کہ بدقسمتی سے ریجن میں افغانستان کے علاوہ بھی بہت سارے اور کراس ریجنل بھی بہت سارے ملک ہیں جو پاکستان کو, پاکستان کی ڈیولپمنٹ کو, خاص طور پر کے پی کے اور بلوچستان سے جو سی پیک گزرتی ہے اس کو وہ فلورش کرتا نہیں دیکھنا چاہتے, کیونکہ اس کے لیے اور کانسیکوینسز ہیں. یہ بدقسمت آسپیکٹ ہے, لیکن ہمیں ڈیفینیٹلی انگیج کرنا چاہیے بڑی پاورز کو جو اپنا انفلوئنس یوز کر سکے طالبان کے خلاف, اور ان کو فورس کر سکیں کہ وہ ایک نارم جو انٹرنیشنل کمیٹی آف نیشنز جو رسپیکٹ کرتی ہے, جو ایک اسٹیٹ کی طرح کرتی ہے, میوچولی رسپیکٹفل بارڈرز ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو ٹریڈ کو گرو کیا جاتا ہے, ایک دوسرے کے ہیومن رائٹس کو مانا جاتا ہے, اس کو کم از کم رسپیکٹ کریں. کیونکہ قطر ہی وہ ایک ملک ہے جس نے 10 سال تک طالبان کا دفتر اپنے اندر ہاؤس کیا تھا, اور پھر امریکہ کے مذاکرات قطر میں ہی ہوئے تھے, اور وہیں انہوں نے قطر کا ایگریمنٹ کیا تھا جس کے تحت انہوں نے کہا تھا کہ ہماری سرزمین کہیں استعمال نہیں ہوگی کسی اور ملک کے خلاف. بدقسمتی سے ایسا ہو نہیں پا رہا. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایئر کموڈور ریٹائر خالد چشتی صاحب موجود تھے اس پوڈ کاسٹ میں. یقیناً ہم نے بڑا ایک کوئک سمرائز کیا ہے سچویشن کو جو کہ پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں ہوئی, اور پاکستان نے بڑا ہی کیلکولیٹڈ, بڑا ہی مربوط ایک ایسا جواب تھا جو کہ افغانستان کے لیے ڈیو تھا اور دیا بھی ہے, اور بڑی حد تک افغانستان کے لیے انڈرسٹینڈیبل بھی ہونا چاہیے کہ اب
ہر صورت میں پاکستان کی زیرو ٹالرنس پالیسی جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو چکی ہے کہ کسی بھی طور اب پاکستان یہ برداشت نہیں کرے گا کہ افغانستان جو ہے وہ ٹیررزم کے لیے پاکستان کے خلاف استعمال ہو. اسی کے ساتھ ہی اس پوڈ کاسٹ سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.